Start everything with बिस्मिल्लाह। सबक नंबर 19, नाम और काम, 5वीं जमात। नाम और काम। इस सबक में काम की अहमियत को वाज़ेह किया गया है। 5वीं जमात का एक भोला भाला तालिब इल्म अपने हम जमात दोस्तों की शरारत से परेशान होकर हेड मास्टर के पास पहुंचता है और अपना नाम बदलने की ख्वाहिश जाहिर करता है। वजह पूछने पर वो बताता है कि मेरे दोस्त मेरा नाम बिगाड़ कर मुझे चिढ़ाते हैं। तब हेड मास्टर उस तालिब इल्म को बहुत ही प्यार से समझाते हैं कि नाम से कुछ नहीं होता, इंसान का काम अहम होता है। वो 5वीं जमात का तालिब इल्म था, बहुत सीधा साधा और भोला भाला। उसकी जमात में 2-3 तालिब इल्म बहुत शरीर थे, हमेशा उसे सताते रहते और उसका सही नाम लेने की बजाय कल्लू कल्लू कहकर चिढ़ाते थे। वो हमेशा यही सोचता रहता कि दुनिया में नाम की बड़ी अहमियत है, अगर मैं इस नाम की बजाय कोई दूसरा अच्छा सा नाम रख लूँ तो साथियों की छेड़खानी से बच जाऊँगा। एक दिन उसके साथियों ने उसे बहुत तंग किया। परेशानी के आलम में वो हेड मास्टर साहब के ऑफिस पहुँच गया, अंदर आने की इजाज़त ली और उनके सामने जाकर खामोश खड़ा हो गया। हेड मास्टर साहब ने उसे गौर से देखा और बड़ी नरमी से पूछा, क्या बात है, इतने परेशान क्यों हो? उसने हिम्मत करके कहना शुरू किया, जनाब, मेरे वालिदैन ने मेरा जो नाम रखा है, मेरे साथी उसे बिगाड़ कर मुझे चिढ़ाते रहते हैं। मेहरबानी करके मेरा नाम बदलकर कोई अच्छा सा नाम रख दीजिए। हेड मास्टर साहब ने उसे समझाया, देखो बेटा, ये काम इतना आसान नहीं है। यूँ भी दुनिया में नाम अहम नहीं होता, असल अहमियत काम की होती है। तुम्हें अपने नाम के लिए इतना फ़िक्रमंद नहीं होना चाहिए। हेड मास्टर साहब की बातों से उसे तसल्ली नहीं हुई। वो चुपचाप वहीं खड़ा रहा। हेड मास्टर साहब ने उसकी आंखों में आंसू देख लिए थे। उन्होंने हमदर्दी से कहा, लगता है तुम नाम बदलना ही चाहते हो। खैर, तुम्हारा नाम तब्दील करने की कोशिश करेंगे, लेकिन तुम्हें अपनी पसंद का नाम खुद तलाश करना होगा। मैं अपना नाम किस तरह तलाश करूं? उसने डरते डरते पूछा। हेड मास्टर साहब ने सोचते हुए कहा, ऐसा करो, अपने मोहल्ले का दौरा करो, लोगों के नाम मालूम करो, उन नामों की एक फहरिस्त बनाओ और उसमें से कोई एक नाम पसंद कर लो। 8 दिन बाद इसी वक्त आकर मुझसे मुलाकात करना। वो खुशी खुशी घर लौट आया। दूसरे रोज़ से हेड मास्टर साहब के बताए हुए तरीके पर उसने अमल करना शुरू कर दिया। वो रोज़ाना छुट्टी के बाद घर लौटता और ताज़ा दम होकर मोहल्ले के दौरे पर निकल जाता। गलियों में घूमता फिरता और लोगों के नाम मालूम करके फहरिस्त में लिख लेता। उसके मोहल्ले में सैकड़ों लोग रहते थे, सभी के नाम लिखना मुमकिन ना था। उसने एक आसान तरकीब ढूंढ निकाली। वो सिर्फ उन्हीं लोगों के नाम लिखता जो मोहल्ले ही में नहीं, आसपास भी मारूफ थे और अपना एक मकाम रखते थे। 4-5 दिनों में फहरिस्त मुकम्मल हो गई। उसने सोचा, अब इसमें से किसी नाम का इंतखाब कर लेना चाहिए। उसने फहरिस्त देखी, कुल 25 नाम थे। वो एक एक नाम पर नज़र डालता गया। ये डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक हैं, उनके हाथों में अल्लाह ने शिफा दी है। उनके दवा खाने में हमेशा मरीज़ों की भीड़ रहती है। ये एडवोकेट मोहम्मद नईम है, कानून में ज़बरदस्त महारत रखने वाले, बड़ी मेहनत और लगन से मुकदमात की पैरवी करते हैं, बहुत से मुकदमात जीत चुके हैं। ये इंजीनियर एहसानुल हक है। शहर की कई आलीशान इमारतें उनके फ़नी महारत का सबूत है। मोहल्ले में सबसे शानदार ऑफिस उन्हीं का है।
محلے میں سب سے شاندار آفس انہی کا ہے۔ یہ عظمت بیگ صاحب ہیں، کسی سرکاری محکمے میں اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں، بڑے کر و فر سے رہتے ہیں، کار سے آفس آتے جاتے ہیں۔ اگلا نام نعمت اللہ صاحب کا ہے، یہ کپڑے کے بہت بڑے تاجر ہیں۔ ان کی دکان کی چمک دمک دیکھ کر راہگیر چلتے چلتے رک جاتے ہیں۔ وہ ہمیشہ گاہکوں میں گھرے رہتے ہیں، انہیں بات کرنے کی بھی فرصت نہیں ملتی۔ غرض فہرست کے سارے لوگ نمایاں حیثیت کے مالک تھے۔ ہیڈ ماسٹر صاحب کے حکم کے مطابق طالب علم مقررہ دن ٹھیک وقت پر ان کے آفس میں پہنچ گیا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے پوچھا، تم نے میری ہدایت پر عمل کیا ہوگا؟ جی جناب، اس نے آہستہ سے کہا۔ اب بتاؤ، تم نے اپنے لیے کون سا نام پسند کیا؟ انہوں نے پوچھا۔ اس نے ادب سے کہا، سر، میرے محلے میں کئی مشہور لوگ رہتے ہیں، ان کے نام بھی بڑے اچھے ہیں، میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اپنے لیے کون سا نام منتخب کروں۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے کہا، ٹھیک ہے، یہ مشکل میں حل کیے دیتا ہوں۔ تم محلے میں کئی دنوں تک گھومے پھرے، تمہارے محلے میں لوگ سب سے زیادہ عزت کس شخص کی کرتے ہیں؟ جی، سعید احمد صاحب کی، اس نے بے ساختہ جواب دیا۔ بس تم اپنا نام سعید احمد رکھ لو، لوگ تمہاری بھی اتنی ہی عزت کرنے لگیں گے جتنی ان کی کرتے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لوگ نام کی وجہ سے ان کی عزت نہیں کرتے، وہ بے اختیار بول اٹھا۔ پھر کس وجہ سے کرتے ہیں؟ ہیڈ ماسٹر صاحب نے سوال کیا۔ وہ مصیبت میں لوگوں کے کام آتے ہیں، اپنے پڑوسیوں کا بہت خیال رکھتے ہیں، محلے میں کوئی بھی بیمار پڑ جائے، سعید احمد صاحب اس کا حال چال جاننے کے لیے موجود، وہ ہر ایک سے بڑی محبت سے ملتے ہیں۔ اچانک اس کے ذہن میں بجلی کی طرح کوئی خیال آیا۔ وہ بولتے بولتے تھوڑی دیر کے لیے رکا، پھر بڑے جوش سے کہنے لگا، سر، اب میں سمجھ گیا، نام سے زیادہ انسان کا کام اہم ہوتا ہے، اب میں نام بدلنے کا خیال اپنے دل سے نکال دوں گا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے خوش ہو کر کہا، شاباش، تم نے بہت صحیح نتیجہ نکالا کہ سعید احمد صاحب کی عزت ان کی خوبیوں کی وجہ سے ہے، اب تم جا سکتے ہو۔ وہ آفس کے دروازے تک پہنچا تھا کہ ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے آواز دی اور کہا، ایک خوشخبری سن لو، تمہاری جماعت کے جو ساتھی تمہیں پریشان کرتے تھے، انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ آئندہ ایسا نہیں کریں گے۔ وہ خوشی سے جھومتا ہوا اپنی جماعت کی طرف روانہ ہوا، جہاں اس کے سب ساتھی اس کا انتظار کر رہے تھے۔ اب اس سبق میں جو مشکل الفاظ آئے ہوئے ہیں، اس کا مطلب ہم دیکھ لیتے ہیں۔ انتخاب کرنا، اس کا مطلب ہوتا ہے چننا۔ ان کے ہاتھوں میں اللہ نے شفا دی ہے، ان کے علاج سے لوگ اچھے ہو جاتے ہیں۔ مہارت رکھنا، کسی کام میں بہت لائق ہونا۔ عہدے پر فائز ہونا، عہدے پر مقرر ہونا۔ کر و فر، شان و شوکت، نمایاں، خاص یا واضح۔ منتخب کرنا، چننا۔ Do like, share and subscribe.